अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं हम सब दोस्त? खैरियत से हैं? ठीक हैं? डिफेंस स्कूल लाहौर डीएचए का जो स्कूल है, आई बिलीव डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी, स्कार्सडेल अमेरिकन स्कूल, बड़ा ज़बरदस्त नाम, जिसके हवाले से बात हो रही है कि किस तरह तीन चार गुंडियों ने एक छोटी सी बच्ची को ज़दोकोब किया। तफसीलात इसके सामने आ रही हैं, वो ये हैं कि नशा हो रहा है वहाँ पे, ड्रग यूज़ हो रहा है, ड्रग अब्यूज़ हो रहा है। तो इस हवाले से बीइंग फिजिशियन मैं चाह रहा था कि मैं आपके सामने इसकी थोड़ी सी तफसीलात दूँ ड्रग अब्यूज़ के हवाले से, कि ड्रग अब्यूज़ किस कदर ख़तरनाक हो सकता है और पाकिस्तान के हवाले से ये क्यों ख़तरनाक सूरत हाल बनी हुई है। ड्रग अब्यूज़ की जो मिसालें बहुत ज़्यादा हैं, इसमें जो ड्रग्स आती हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। ड्रग डिपेंडेंसी हो जाती है इनमें। वो बहरहाल जो नाम है ड्रग्स के वो हम बाद में लेंगे। एक ड्रग बार-बार जो आ रही है वो आइस के नाम से आ रही है। जो मैंने सर्च किया है इसमें मज़ीद आप तस्दीक फरमा सकते हैं कि जो नेट पे मौजूद है वो मेथएम्फेटामीन या मेथएम्फेटामीन के नाम से, मेथ भी कहते हैं उसको, वो ये मशहूर है ये ड्रग यहाँ पे, बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ यूएसए वगैरह में। आई डोंट नो कि पाकिस्तान में इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि ये चूँकि बहुत महंगी मिलती है तो ये सबसे ज़्यादा कॉमन है स्कूलों में। बाकी भी ड्रग्स हो सकती हैं। मैं जो बात करना चाह रहा हूँ नामों से फ़र्क नहीं पड़ता है, वो बाद में हम डिटेल्स भी ले लेंगे और अगर पॉसिबल हुआ तो हम कोई जो टॉक्सिकोलॉजी स्पेशलिस्ट हैं इंशाल्लाह हम उनको भी इनवाइट करेंगे अपने प्लेटफॉर्म पे। जो मैं ओवरऑल जनरल इफ़ेक्ट्स ड्रग अब्यूज़ के आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि स्कूलों में, चाहे वो जिस तरह के भी स्कूल हों, उसमें ड्रग अब्यूज़ या ड्रग्स का होना ही, मैं कहता हूँ इससे ज़्यादा ख़तरनाक जो एक काम हो सकता है पाकिस्तान की यंग जनरेशन के लिए, यंग माइंड्स के लिए, टीनेजर्स के लिए, इससे ज़्यादा ख़तरनाक और कुछ नहीं हो सकता। और इसमें स्पेसिफिकली अगर इस तरह के इलियट स्कूलों में ये काम हो रहा है, इलियट इस हवाले से कि एजुकेशन तो नहीं है, सिर्फ पैसे की बेस पे, ज़ाहिर है हमारा जो मेयार है वो पैसा है, तो ये कहते हुए भी बस अजीब सा ही लगता है कि ये वाकई इलियट स्कूल होंगे। देखें पूरी दुनिया में जो इस तरह की इलियट यूनिवर्सिटीज़ जानी जाती हैं, ये स्कूल जाने जाते हैं, वो अपनी काबिलियत की बेस पे जाने जाते हैं। यहाँ पे हमारा उल्ट हिसाब है कि यहाँ पे चूंकि वो सो कॉल्ड वही जो बर्गर जनरेशन वहाँ पे है या मम्मी डैडी लोग हैं तो इस वजह से शायद ये एलियट, ऐसा नहीं है। ऑक्सफोर्ड जो है वो ड्रग्स की वजह से नहीं आगे है। हमारी जो हार्वर्ड है वो अपनी काबिलियत की बेस पे है यूनिवर्सिटी जो है। आईवी लीग जो यूनिवर्सिटीज़ हैं यूएसए में वो काबिलियत की बेस पे हैं, ये अल्लल तल्ललों की बेस पे नहीं है, चौंचलों की बेस पे नहीं है। तो बहरहाल ये जो यंग माइंड्स हैं इनको जब ड्रग्स दी जाती हैं, इनको जब इस नशा पे लगाया जाता है तो यकीन करें ये ख़त्म कर देता है इंसान को। मसला ड्रग अब्यूज़ में क्या होता है? द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज़ कि जब कोई कोई भी बंदा, बच्चे तो उसमें बिल्कुल वल्नरेबल हैं और पता चला है कि लड़कियां वहाँ पे वो ये सारे काम कर रही हैं, अल अमान अल हफीज़ ही कहना चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ में भी और ये सारी जगहों पे। मसला यहाँ पे ये है कि ड्रग्स का जब बंदा आदी हो जाता है, जब आप एक ड्रग यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली यू आर गोइंग टू ट्राई एटलीस्ट 100 मोर। 100% चांसेस आर देयर कि जब आप एक ड्रग ट्राई करते हैं यू आर गोइंग टू इंडल्ज इनटू मोर एंड मोर एंड दिस क्रिएट्स अ विशियस साइकिल कि उससे फिर आप बाहर निकलना, जितना भी निकलना चाहिए नहीं निकलते आप। इसमें वजूहात क्या हैं कि क्यों इस जनरेशन को और इस तरह के बच्चों, टीनेजर्स को क्यों टारगेट किया जाता है? इसलिए कि उनको समझ नहीं होती है एंड यू नो दे वांट टू ट्राई डिफरेंट थिंग्स, दे वांट टू कंकर द वर्ल्ड, राइट? ये एक माइंड है, वायरिंग हो रही होती है ब्रेन में और बहुत ज़्यादा जज्बात होते हैं, एहसासात होते हैं और वो किसी भी साइड पे जा सकते हैं। इसीलिए वालिदैन का ये फ़र्ज़ है कि वो तरबियत दें, इन जज्बात को एक जिहद दें, अपने बच्चों की ये सलाहियतें जो हैं उनको एक जिहद दें, उनको अच्छा एनवायरनमेंट इसलिए प्रोवाइड करें कि वो अपनी इस काबिलियत को किसी साइड पे लगाएं। ये जो फिजिकल देखें, सेक्सुअल सब कुछ ये नीड्स हैं इंसान की, लेकिन उसका एक टाइम है। अच्छा, यहाँ पे क्यों टारगेट किया जा रहा है? ये मेरे सामने बड़ा ज़बरदस्त एक क्वेश्चन था कि ये स्कूलों के बच्चों को ही, इस्लामाबाद में आपको पता है यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों को वहाँ पे लड़कियों लड़कों को टारगेट किया जाता है। इस तरह और भी इलियट स्कूल्स हैं वहाँ पे, इलियट पैसों के हिसाब से, काबिलियत तो फिर वही जैसे मैंने पहले कहा। क्यों इनको टारगेट किया जाता है? इसलिए कि ये अमीर घरानों के बच्चे-बच्चियाँ होते हैं, के लिए मसला नहीं होता
اور اصل میں یہ جو ڈرگ مافیا ہے، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب یہ ایک بچے کو لگا دیتے ہیں تو پھر ان کے مہینوں کی جو ہے نا وہ کیا اسے کہنا چاہیے کہ کمائی چل پڑتی ہے۔ اور چونکہ ایک بچی یا بچہ جب شروع ہو جاتا ہے تو وہ کیا ایک ہی ڈرگ پہ تھوڑی رکے گا، وہ تو پھر ڈیفرنٹ اس کے اوپر کام کرے گا نا، آگے چلے گا۔ اور پھر ظاہر ہے وہ اس کو ضرورت بھی ہوگی، وہ صرف ایک مہینے کے لیے تھوڑی ہوگا۔ وہی میں نے کہا کہ دس کریٹس اے ویشیس سائیکل۔ جب ایک ڈرگ یوز کرتے ہیں، دوسری کرتے ہیں، تیسری کرتے ہیں، یو کیپ گوئنگ اپ اینڈ اپ اینڈ اپ، اینڈ دین وہ ڈیپینڈنسی ہو جاتی ہے، اینڈ دین ٹاکسک ایفیکٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ڈرگ مافیا کا ایک سرکل ہوتا ہے کہ جس میں یہ آپ کو اس ویشیس سائیکل میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ پیرنٹس خاص خیال رکھیں، اور کسی بھی طریقے سے یہ جو اسکول کا جو سٹاف ہے وہ یہ الاؤ نہ کرے، اپنے اسکولز کو اس ناپاک چیز سے پاک کریں۔ ڈائلیما اس میں یہ ہے کہ اگر یہ کلچر واقعاً بڑھ رہا ہے تو ہمارے پاس اس کو سنبھالنے کا، اس کی جو ہے نا ڈی ٹاکس کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے۔ دیکھیں ویسٹ میں بھی ڈرگز بہت ہیں، ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، یو ایس اے میں بھی ہیں، ٹین ایجرز بھی یوز کرتے ہیں، ینگ اڈلٹ بھی یوز کرتے ہیں، بڑے بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ لیکن پھر ان لوگوں کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، یہ مادر پدر آزاد سوسائٹی، لیکن بہت زیادہ چیک اینڈ بیلنس بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر فیسلٹیز موجود ہیں کہ جہاں پہ آپ کو یہ جو ہے نا ڈیٹاکسیفیکیشن یا جو کچھ بھی آپ نے کرنا چاہیں ٹاکسیکالوجی کے پرنسپلز کے تحت آپ کی ہیلپ ہوتی ہے وہاں پہ۔ ہمارے ہاں تو کوئی ہے ہی نہیں۔ میں ایک بات جو شروع میں جب میں نے میڈیا پہ بات کرنا شروع کی تھی یوٹیوب وغیرہ پہ، تو ایچ آئی وی کے حوالے سے میں نے بات کی تھی کہ ہم لوگ جو ظاہر ہے الحمدللہ مسلم بیک گراؤنڈ، مسلم گھرانے جو بھی ہیں، اور ہمارا جو ایک سیکس لاز ہیں بہت ہی زیادہ اس کی ایک اس کے اوپر اسٹرکٹنیس اسلام نے دکھائی ہے۔ اسلام کے جو سب سے زیادہ سخت اصول ہیں وہ سیکس لائف کے اوپر ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی ایک نسل آنی ہے آگے سے، اور یہ وہ پاک و پاکیزہ نسل آنی چاہیے، یہ وجہ ہے اس کی۔ تو ہمارے ہاں بس ایک کانسیپٹ یہی ہے کہ جی بس مغرب میں جو ہے نا سوائے سیکس کے اور کچھ نہیں ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ، اور کئی لوگ فخر بھی کرتے ہیں بہت سے کہ جی وہاں پہ ایچ آئی وی ان کا مسئلہ ہے، ہمارا تو نہیں ہے۔ اس وقت پاکستان میں ایچ آئی وی جو ہے وہ سب سے زیادہ ہائی سپیڈ پہ پھیل رہا ہے اس ایریا میں آپ کو بتاتا چلوں۔ پولیو کے کیسز ہمارے پاس ہیں۔ اچھا مسئلہ کیوں ہے، ہمارے لیے کیوں، ہماری سوسائٹی کے لیے کیوں ایشو ہے، وہ اس وجہ سے کہ مغرب میں اگر یو ایس اے میں ایچ آئی وی کے کیسز ہیں تو انہوں نے پوری طریقے سے اس کے اوپر کام کیا ہے، ریسورسز لگائے ہیں، سینٹرز بنے ہوئے ہیں کہ اس کو آپ کنٹین کریں، یہ جو اگر کسی کو ہو جاتا ہے تو انہوں نے بہت زیادہ انوویشنز کی ہیں اس میں۔ ہمارے یہاں کیا ہے جی، کیا کوئی سہولت ہے وہاں پہ؟ کیا کوئی آئی ڈی اسپیشلسٹ ہیں؟ کیا ہمارے پاس سینٹرز بنے ہوئے ہیں؟ کچھ ایسی نہیں ہے بھائی۔ اس لیے ہماری سوسائٹی کے لیے یہ زہر قاتل ہے۔ ڈرگ ابیوز، ڈرگ ڈیپینڈنس، اس کا جتنا بھی میں کہتا ہوں کہ اس خطرے سے لوگوں کو آگاہ کیا جائے کم ہے۔ ینگ مائنڈز اب اس میں انڈلج ہوتے ہیں، دیر از نو ریٹرن آؤٹ آف دیٹ ڈارکنیس اینڈ ڈارک پیتھ ویز۔ یہی میں یہاں پہ آپ سب کو کہتا چلوں کہ اس حوالے سے بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے والدین کو توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ ہم لوگ بھی جتنا ہماری سکت ہے اس حوالے سے اس کے جو خطرات ہیں اس کے لیے آپ کو آگاہ کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہوتے رہیں گے۔ بہت شکریہ سب کا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔